क्रिकेट के फैन बड़े हैं, उन सब के चैन उड़े हैं, घुमा के उड़ाते हैं, छक्के छुड़ाते हैं, दुनिया में गेम है ये सबसे बड़ा। This is a stirring finish. दुनिया में अब तो चलेंगे बल्ले बल्ले, उड़ेंगे बल्ले बल्ले, चलेंगे बल्ले। एशिया कप की जंग, पाकिस्तान बमुकाबला बांग्लादेश, सरफराज 11 के लिए गलती की नहीं गुंजाइश। एशिया कप का फाइनल खेलने का सुनहरी मौका, पाकिस्तान और बांग्लादेश अहम मैच में आज मध्य मुकाबल, शाहीन बंगाली शेरों पर झपटने के लिए तैयार। डू और डाई मैच, जो जीता वही सिकंदर, जिसकी हुई हार वो होगा दौड़ से बाहर। फखर, बाबर और मुल्क पर सबकी नजर, कैच पकड़ना होंगे, बल्ला घुमाना होगा, शायकीन क्रिकेट के मशवरे, हर कोई टीम की कामयाबी के लिए दुआगू। पाकिस्तान अगर भारत से पहले हार चुका है तो इस बार उसको बांग्लादेश से जरूर जीतना चाहिए, हमारे मुल्क के लिए बहुत अच्छा है। पाकिस्तान को चाहिए कि इस बार पाकिस्तान जीत के आए, जिस तरह कल हमारी चार लेडीज जो हैं वो गोल्ड मेडल जीत के आई हैं, उनको भी चाहिए, पाकिस्तान को चाहिए पाकिस्तान फाइनल में जाए। पाकिस्तान को अच्छा खेलना चाहिए ताकि, क्योंकि ये भारत से तो हार चुके हैं, अब इन्हें चाहिए कि बांग्लादेश से जीतें। भारत से तो हम हार गए हैं, हारना नहीं चाहिए था, लेकिन आज बांग्लादेश का मैच है तो इनको चाहिए यहाँ से विन करें। इंशाल्लाह भारत का मैच होगा, फाइनल हम विन करेंगे। हमारी दुआ है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान आज का मैच जीते और इंशाल्लाह इंडिया से फाइनल जीत के पाकिस्तान में कप ले। बंद रोड पर गंजू वाली घाटी के करीब गोदाम की छत गिर गई, 5 अफराद मलबे तले दब गए, रेस्क्यू टीम ने 2 लाशें मलबे से निकाल ली, 3 अफराद जख्मी, मियो अस्पताल मुंतकिल। जांबहक होने वालों में 16 साल अकमल और 20 साल यासीन शामिल, मलबा हटाने का काम जारी। सानिहा मॉडल टाउन केस, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ समेत साबिक वज़रा को तलब करने की दरख्वास्त खारिज। साबिक आईजी पंजाब मुश्ताक सुखेरा को पेश होने का हुक्म। अदालत ने अवामी तहरीक की ट्रायल कोर्ट के फैसले के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर महफूज फैसला सुना दिया, तहरीरी फैसला जारी। बेंच के सरबरा जस्टिस कासिम खान का शरीफ बरादरान समेत 12 शख्सियात को तलब न करने के फैसले पर इख्तलाफी नोट। अवामी तहरीक का हाईकोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। ताकतवर आज भी ताकतवर और इंसाफ कमजोर है। सानिया मॉडल टाउन के डिजाइन करने वाले तलब नहीं होंगे तो इंसाफ कैसे होगा? मुलाजिम तलब किए गए, मालिकान नहीं। डॉक्टर ताहिरुल कादरी का अदालती फैसले पर रद्द अमल। आज के फैसले के बाद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को मुलजिम तसव्वुर नहीं किया जा सकता, इस्तगासा को भरपूर मौका फराहम किया गया। ट्रायल कोर्ट ने सानिया मॉडल टाउन में शरीफ बरादरान को बरी किया था, हाई कोर्ट ने फैसले की तौसीक कर दी। वकील आजम नजीर तारड़ की गुफ्तगू। ये कहाँ का इंसाफ है? जिस गरीब के आमदन 400 रुपया है वो 1600 रुपये का हेलमेट कहाँ से खरीदेगा? चलान तो कर रहे हैं वो जिनके पास हेलमेट नहीं, तो हेलमेट भी तो सस्ता करें। ये तो नहीं कि जिसके पास 1000 रुपये चलान देने के लिए नहीं है वो 1600 हेलमेट कहाँ से खरीदेगा? अगर हेलमेट महंगे किए हैं कोई एक ऐसा वो खोले और उसके कि वहाँ से जाके आप परचेज करें। हेलमेट पर पाबंदी, ट्रैफिक पुलिस की तीसरे रोज भी चालान मुहिम, हेलमेट की खरीदारी में इजाफा, दुकानों पर हेलमेट की कीमत 3000 रुपए तक जा पहुंची। भाव ताव ना तकरार, हेलमेट के फिक्स दाम, शाहराहों और गलियों में हेलमेट बिकने लगे, रेड़ी बानों ने सब्जी की जगह हेलमेट रख लिए। दो रोज में माल रोड पर 4778 बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों को भारी जुर्माना किया, मजमूई तौर पर 22,246 चालान किए गए, सीटीओ ने रिपोर्ट अदालत में पेश कर दी। बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल चलाने पर पुलिस एहलकारों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जाए, वकला सहाफी समेत तमाम शहरी अपनी हिफाजत के लिए हेलमेट पहने। बांग्लादेश में बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों को पेट्रोल नहीं दिया जाता, अदालत के रिमार्क्स।
وزیراعلیٰ پنجاب کا ٹاؤن شپ میں سوشل ویلفیئر کے ادارے کا شانہ کا دورہ، بے سہارا افراد کے لیے سہولتوں کا جائزہ۔ وزیراعلیٰ نے کچن، رہائش گاہوں، واش رومز اور دیگر کمروں کا معائنہ کیا۔ خواتین کے ادارے میں سویپر اور مالی نہ ہونے کی شکایات۔ وزیراعلیٰ کا ادارے میں فوری طور پر خاکرو، مالی اور ٹیچر رکھنے کا حکم۔ ادارے میں بہتری کے لیے ایک ہفتے کا ٹائم دیا ہے، دیکھیں کیا تبدیلی آئی ہے۔ وزیراعلیٰ کی گفتگو۔ صاف پانی بچائیں، پنجاب یونیورسٹی، جی او آر، جلانی پاک اور باغ جناح کے پودوں کو صاف پانی کی فراہمی پر پابندی۔ لاہور ہائی کورٹ کا پارکس کو نہری پانی فراہم کرنے کا حکم۔ گزشتہ حکومت نے سڑکوں اور نالیوں پر پیسہ لگایا، ڈیم بنانے پر توجہ نہیں دی۔ پارٹی مفاد کو پس پشت ڈال کر ڈیم بنائیں گے، بارش کے پانی کا ایک ایک قطرہ محفوظ کرنا ہوگا۔ گورنر پنجاب چودھری سرور کا لاہور چیمبر میں تاجروں اور صنعتکاروں سے خطاب۔ لاہور چیمبر کے اراکین کے گورنر سے گلے شکوے، منی بجٹ پر کڑی تنقید۔ ٹیکس شرح بڑھانا اچھا طرز حکومت نہیں، منی بجٹ میں ود ہولڈنگ ٹیکس بڑھانا زیادتی ہے۔ چیمبر کے ارکان چودھری سرور کی موجودگی میں پھٹ پڑے۔ خالد پرویز بولے، ود ہولڈنگ ٹیکس کے خلاف ہڑتالوں میں تحریک انصاف ہمارے ساتھ تھی۔ بھارت کی آبی دہشت گردی، دریائے راوی میں پانی کی سطح بلند ہونے لگی، طغیانی کا خدشہ۔ پانی کی آمد 8000 کیوسک تک جا پہنچی، دریائے کنارے آباد، خانہ بدوشوں کی منتقلی شروع۔ چیف سیکرٹری کا گھوش، ملازمین کے خلاف سخت کارروائی کا حکم۔ کرپشن کے خاتمے کے بغیر ترقی کے مطلوب اہداف حاصل نہیں کیے جا سکتے۔ چیف سیکرٹری پنجاب اکبر دورانی کی زیر صدارت ایڈمنسٹریٹر سیکرٹریز کمیٹی کا اجلاس۔ کرپٹ افسران اور ملازمین کے کیسز اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کو بھجوانے کی ہدایات۔ نئے بلدیاتی نظام، گیس، بجلی اور اشیاء قرونوز کی قیمتوں میں اضافہ۔ پنجاب اسمبلی کا خصوصی اجلاس بلایا جائے، نون لیگ کے ارکان اسمبلی کی اسپیکر سے استدعا۔ نئے بلدیاتی نظام سے پنجاب میں نمایاں بہتری آئے گی، کرپشن کے خاتمے اور سرکاری نظام کے اپ گریڈیشن کا کام شروع کر رہے ہیں سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان۔ برطانوی ہائی کمشنر سے ملاقات، دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال۔ جنگی بنیادوں پر شعبہ صحت میں اصلاحات کا عمل شروع کر دیا، ہمارا اہداف صحت کی معیاری سہولتوں کی فراہمی، گھر کی دہلیز پر یقینی بنانا ہے۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی ڈیپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی میر دوست محمد مزاری سے ملاقات۔ صوبائی وزیر انسانی حقوق اعجاز عالم کا پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی کا دورہ، سہولتوں کا جائزہ لیا۔ لاہور پولیس میں بھی تبدیلی آ گئی، پولیس مافیا سے تعلق رکھنے والے 2000 کرپٹ پولیس افسران اور اہلکاروں کے تبادلے۔ تبادلہ منسوخی کی سفارش کروانے والا بھی نوکری سے برخاست ہوگا۔ طلبہ کو جعلی ٹرانسکرپٹ فراہم کرنے کا طلبہ، یونیورسٹی آف سرگودا لاہور کیمپس کے خلاف تھانہ چونگ میں مقدمہ درج۔ سب کیمپس کی انتظامیہ کے خلاف جال سازی اور فراڈ کی دفعات شامل، مقدمہ یونیورسٹی کے مرکزی کنٹرولر ڈاکٹر بشیر احمد کی مدیت میں درج کیا گیا۔ اب تھرڈ ڈویژن پاس بھی ایجوکیٹرز بھرتی ہو سکیں گے، لاہور ہائی کورٹ نے اجازت دے دی۔ محکمہ ایجوکیشن نے تھرڈ ڈویژن ڈگری ہولڈرز کی بھرتیوں پر پابندی عائد کی تھی۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کا 21واں اجلاس یکم اکتوبر کو طلب، سپیکر راؤ شہاب الدین صدارت کریں گے۔ اجلاس میں موجودہ بلدیاتی نظام کا وقت پورا کرنے کے لیے قرارداد منظور کی جائے گی۔ یونین کونسل میں 1 ارب سے زائد مالیت کی اسکیمز کی بھی منظوری کا امکان۔ اجلاس کے ایجنڈے کی کاپی لاہور نیوز پر۔
क्रेसेंट मॉडल स्कूल में वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी के ज़ेर एहतमाम तलबा के लिए तरबियती वर्कशॉप। तलबा का फेसबुक के गलत इस्तेमाल की रोकथाम से मुतालिक आगाही, माहिरीन ने तलबा को इंटरनेट के फवायद से मुतालिक भी बताया। कायदे आज़म ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट LCCA ग्राउंड में चौथे राउंड के मुकाबले जारी। लाहौर रीजन वाइट और खान रिसर्च लेबोरेटरी की टीमों में टाकरा।